आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने सुनने वाले नाज़रीन को मेरी जानिब से अस्सलामु अलैकुम आदाब। नाज़रीन, मेरा नाम तनवीर अहमद है। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तनवीर अहमद फ़ारक्यू। जिन दोस्तों ने मेरे चैनल तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को क्लिक कर लें। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं, हम बात करते हैं हमारे चैनल पर पाकिस्तान की उन मारूफ़ और मौजूद शख्सियात के बारे में जिन शख्सियात ने पाकिस्तान को बनाने के लिए, पाकिस्तान के क़याम के लिए मुसलसल जद्दोजहद की। हम बात करते हैं पाकिस्तान के उन रहनुमाओं के बारे में जिन रहनुमाओं ने पाकिस्तान को बनाने के लिए, पाकिस्तान के क़याम के लिए अपनी अनथक मेहनत, अपने माली तमाम वसाइल इसमें वक़्फ़ करके पाकिस्तान को बनाने के लिए अहम किरदार अदा किया। नाज़रीन, आज हम ऐसी एक और बेहतरीन शख्सियत के बारे में आपसे बात करने जा रहे हैं। आज की हमारी शख्सियत जिन्होंने पाकिस्तान के क़याम के लिए, जिन्होंने मुसलमानों के हकूक़ के लिए अहम किरदार अदा किया। नाज़रीन, आज जिस शख्सियत के बारे में हम आपसे बात करने जा रहे हैं, आज की हमारी शख्सियत का नाम सर अब्दुल्ला हारून है। सर अब्दुल्ला हारून 1872 में एक गरीब मेमन घराने में पैदा हुए। उनके वालिद गिरामी का नाम मोहम्मद हारून था। उनके वालिद मोहम्मद हारून ने 24 साल की उम्र में कच्छ से नकल मकानी करके कराची को अपना मस्कन बनाया और यहीं पर अपना तिजारत का काम शुरू कर दिया। लेकिन यहाँ पर तिजारत करने से भी इन्हें कोई खातिर ख्वाह कामयाबी नहीं। माली हालात की ख़राबी की वजह से इनके घर का गुजर बसर बहुत मुश्किल हो गया था। इनके वालिदैन ने भी बड़े सब्र का मुज़ाहरा किया। इन्होंने अपने बच्चों की जिस तरह से परवरिश कर सकते थे, जितनी मुमकिन हो सकती थी की। अभी सर अब्दुल्ला हारून अभी 4 बरस के ही थे कि इनके वालिद गिरामी का इंतकाल हो गया। इनके वालिद के इंतकाल के बाद इनके घर की तमाम जिम्मेदारी सर अब्दुल्ला हारून की वालदा पर आ गई। सर अब्दुल्ला हारून की वालदा ने इन्हें कराची के गुजराती स्कूल में दाखिल कराया और इसी स्कूल से इन्होंने अपनी इब्तदाई तालीम भी मुकम्मल की। घर के हालात बद से बदतर होते जा रहे थे। इसी वजह से इनकी वालदा ने इन्हें तिजारत की तरफ माइल किया। सर अब्दुल्ला हारून ने अपनी अमली ज़िंदगी बच्चों के खिलौने और मामूली साजो सामान फ़रोख्त करने से शुरू की। काम ना चल सका तो इनकी वालदा ने इन्हें जूना मार्केट में वाक़ एक साइकिल की मुरम्मत की दुकान पर काम पर लगा दिया। गुजरने के बाद सर अब्दुल्ला हारून ने इनके मामू सेठ साले मोहम्मद, जो कि हिंदुस्तान के बड़े ताजिरों में शुमार होते थे, उनके साथ काम करना शुरू कर दिया। रफ्ता रफ्ता सर अब्दुल्ला हारून काम में पाँव जमाने में कामयाब होना शुरू हो गए और काफ़ी अरसे तक वो अपने मामू के साथ मेहनत से, लगन से काम करते रहे। इसी दौरान उन्होंने अपने मामू के साथ हिंदुस्तान के मुख्तलिफ शहरों में तिजारत की गरज से दौरा भी किया। कुछ अरसे बाद सर अब्दुल्ला हारून ने कराची के जोड़िया बाज़ार में अपनी दुकान खोली। कारोबार में इस दुकान से काफ़ी बेहतर आमदनी हुई और इन्होंने इस तरह से अपने कारोबार का, अपनी कामयाबी का सफ़र का आगाज़ किया। सर अब्दुल्ला हारून की समाजी और फलाही कामों की इब्तिदा भी इसी जोड़िया बाज़ार की दुकान के ज़माने में। आपके समाजी और फलाही कामों में इजाफे के साथ साथ आपके कारोबार में, आपकी आमदनी में भी मुस्तकिल इजाफा होता रहा और एक वक्त ऐसा भी आया कि कराची के ताजिरों का एक बड़ा तबका आपको हाजी सेठ अब्दुल्ला हारून के नाम से पुकारने लगा। हुकूमत वक्त भी आपसे तिजारत के सिलसिले में सुलह मशवरा करने लगी और आप कराची के एक बड़े ताजिर की हैसियत से पहचाने जाने लगे। हुकूमत ने आपकी सलाहियतों को देखते हुए रिज़र्व बैंक के डायरेक्टर के ओहदे की पेशकश की, जो आपने यकसर मना कर। लेकिन हुकूमत के इसरार पर आपने बैंक के शेयर अलाटमेंट कमेटी के रुकन की हैसियत से हामी भर ली। म्युनिसिपल कॉरपोरेशन से लेकर मरकज़ी मजलिस कानून साज के इदारे तक जो भी अवाम के फलाही कामों के लिए अमल किया जाता था, जो काम किए जाते थे, उसमें सर अब्दुल्ला हारून पेश रहते थे। अब्दुल्ला हारून हुकूमत के मुख्तलिफ इदारों के साथ मुसलमानों की फलाह बहबूद के मुख्तलिफ कामों में हमेशा पेश रहे। खिलाफत तहरीक हो या सिंध को मुंबई से अलहदा करने की तहरीक हो, कांग्रेस हो या ऑल इंडिया मुस्लिम लीग हो, सर अब्दुल्ला हारून ने इन तमाम तहरीकों में मुसलमानों की फलाह बहबूद के लिए अहम किरदार अदा किया। उनके हकूक़ की तर्जुमानी की, उन्हें बेदार करने के लिए अहम किरदार अदा किया। हिंदुस्तान के मुसलमानों को बेदार करने के लिए, उनके हकूक़ के लिए बेदार करने के लिए, बिलखुसूस सिंध के मुसलमानों को बेदार करने के लिए सर अब्दुल्ला हारून ने अहम किरदार अदा किया। सर अब्दुल्ला हारून ने 1901 में बाकायदा सियासत में हिस्सा लेने का आगाज़ कर दिया और आपने अपने तिजारती मरकज़ को 1909 में डोलसानी मंजिल में मुंतकिल कर दिया। इब्तिदा में आपने विक्टोरिया रोड पर एक बंगला ख़रीदा। इसी दौरान आपके कारोबार में मज़ीद इजाफा होता रहा। सियासी और समाजी सरगर्मियाँ शुरू होने के बाद सर अब्दुल्ला हारून ने क्लिफ्टन में वाक़े सेफील्ड में अपनी रिहाइश अख्तियार कर ली। वही रिहाइश गाह है जो बाद में हिंदुस्तान के मुसलमानों का गढ़ बन गई। 1913 में आपने कराची के तरक्याती कामों में हिस्सा लेने का आगाज़ किया और म्यूनसिपल कमेटी के रुकन मुंतखब हुए। बर-ए-सग़ीर में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग जैसी, कांग्रेस जैसी या खिलाफत तहरीक जैसी तहरीकें जन्म ले रही थीं। उस वक्त सर अब्दुल्ला हारून सिंध की खिलाफत तहरीक के सदर मुंतखब हुए। सिंध के शहर लाड़काना में खिलाफत तहरीक का एक बड़ा इजलास मुनक्किद किया गया। इस इजलास में सर अब्दुल्ला हारून ने भी शिरकत की। इसके कुछ अरसे बाद मुंबई में ऑल इंडिया खिलाफत तहरीक का एक इजलास का इनेकाद किया गया। इस इजलास में भी सर अब्दुल्ला हारून ने शिरकत की। इस इजलास में मौलाना शौकत अली जौहर ने एक तजवीज़ पेश की। इस तजवीज़ में ये बताया गया कि खिलाफत तहरीक के प्रचार के लिए
یورپ میں ایک وفد بھیجا جائے اور اس وفد کو بھیجنے کے لیے 3 لاکھ روپے اکٹھے کیے جائیں۔ مولانا شوکت علی جوہر کی اس تجویز کی سر عبداللہ ہارون نے مکمل حمایت کی اور اس اجلاس کے تمام شرکاء نے بھی اس تجویز کی مکمل حمایت کی۔ سر عبداللہ ہارون کو 1920 میں آل انڈیا مسلم لیگ سندھ کی صدارت سونپی۔ عبداللہ ہارون نے 1920 سے لے کر 1942 تک مسلم لیگ سندھ کی تمام جو بھی تحریک کا آغاز ہوا اور اس تحریک کی جتنی جدوجہد تھی اس میں اہم کردار ادا کیا۔ عبداللہ ہارون نے مسلمانوں کو بیدار کرنے کے لیے، ان کے حقوق کے لیے انہیں کھڑا کرنے کے لیے، انہیں منظم کرنے کے لیے اہم کردار ادا کیا۔ قائد اعظم محمد علی جناح کو بھی سر عبداللہ ہارون پر مکمل اعتماد تھا اور سر عبداللہ ہارون قائد اعظم محمد علی جناح کے نہایت ہی قریبی ساتھیوں میں شمار ہوتے تھے۔ سر عبداللہ ہارون نے قائد اعظم محمد علی جناح کی زیر صدارت 1938 میں آل انڈیا مسلم لیگ سندھ کانفرنس میں پاکستان کی راہداری کا آغاز کیا۔ سر عبداللہ ہارون نے 1940 میں لاہور میں ہونے والے 27 آل انڈیا مسلم لیگ کے اجلاس میں قرارداد پاکستان کی سندھ کے مسلمانوں کی جانب سے مکمل حمایت کی۔ 1937 میں کنگ جارج ششم نے آپ کو اپنے تاج پوشی کے آنرز کی فہرست میں بطور سردار شامل کیا اور اسی تقریب میں آپ کو سر کا خطاب بھی ملا۔ اسی وجہ سے آپ کو سر عبداللہ ہارون کہا جاتا ہے۔ سر عبداللہ ہارون نے کراچی میں کچھ سے کچھیوں کو، لسبیلا اور مکران سے بلوچوں کو یہاں پر بلایا اور انہیں یہاں کی زمینوں کے کاغذات بطور تحفے فراہم کیے گئے۔ اس کے لیے سر عبداللہ ہارون نے سخت محنت کی، نوابوں اور سرداروں سے ملاقاتیں کی اور بلوچوں کو یہاں بلانے کے لیے بے مثال کوششیں کی اور بلوچوں کو یہاں لانے کا مقصد مسلمانوں کی اکثریت دکھانا تھا اور اس میں وہ کامیاب بھی ہوئے۔ اس معاملے میں انہوں نے سخت محنت کی اور بلوچوں اور کچھیوں کو یہاں پر آنے پر آمادہ کیا۔ اس طرح یہاں پر مسلمانوں کی اکثریت ثابت ہو سکی۔ انہی علاقوں میں جہاں پر انہیں آباد کیا گیا تھا، یہاں کے تعلیمی نظام میں ان کی فیملی کا اہم کردار ہے۔ 1932 میں جب سکر بیراج کی تعمیر کا آغاز ہوا، اس وقت انگریزوں نے اس کے سرمایہ کی گارنٹی مانگی۔ اس کی گارنٹی سر عبداللہ ہارون نے دی اور انگریزوں نے ان کی گارنٹی قبول بھی کی۔ تاریخی عمارت کلفٹن میں واقع سر عبداللہ ہارون کی رہائش گاہ جو مسلمانوں کا گڑھ بن چکی تھی، یہ عمارت قائد اعظم محمد علی جناح سے لے کے آغا خان تک مسلمان رہنماؤں کی قیام گاہ رہی ہے۔ اس عمارت کے سامنے جہاں اب بینک ہے، یہ عبداللہ کورٹ ہوا کرتا تھا۔ عبداللہ کورٹ میں مادر ملت محترمہ فاطمہ جناح قائد اعظم محمد علی جناح کے ساتھ تشریف لاتی تھی اور اکثر یہیں پر قیام فرماتی تھی۔ عبداللہ ہارون کے اسی گھر میں کینٹ مشن پلان سمیت اہم فیصلے کیے گئے۔ پاکستان کا قومی پرچم محترم لیاقت علی خان نے اسی عمارت کی اوپر والی منزل کے بڑے کمرے میں پڑے ٹیبل کے اوپر ہرے رنگ کے کپڑے پر نشان لگا کر منظور کیا تھا۔ اسی جگہ پر راجہ محمود آباد، نواب اسماعیل خان، مولانا حسرت موانی و دیگر مسلمان رہنما آتے جاتے رہتے تھے۔ فرنٹیئر گارڈن میرٹ ہوٹل کے سامنے وکٹوریہ روڈ، جو اس وقت عبداللہ ہارون روڈ کے نام سے مشہور ہے، سر عبداللہ ہارون کے نام سے ہی منسوب ہے۔ ایک بار قائد اعظم محمد علی جناح نے ایک تقریب میں کہا کہ جو سر عبداللہ ہارون نے اس قوم کو دیا ہے وہ سب سے زیادہ ہے۔ سر عبداللہ ہارون نے عوام کی فلاح بہبود کے لیے کئی مدرسے، کئی اسکول، کئی کالجز اور کئی یتیم خانے بنوائے۔ 22 اپریل 1942 کو سر عبداللہ ہارون حرکت قلب بند ہو جانے کی وجہ سے اس جہان فانی سے رخصت ہوئے اور ان کی تدفین انہی کی قائم کردہ جامعہ اسلامی اور یتیم خانہ جو لیاری میں واقع ہے وہیں پہ تدفین کی گئی۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے سر عبداللہ ہارون کے انتقال پر فرمایا کہ قوم ایک سچے اور بہادر اور مخلص لیڈر سے محروم ہو گئی ہے اور میرے لیے بھی یہ ایک بہت بڑا صدمہ ہے کیونکہ میں ایک سچے دوست سے بھی محروم ہوں۔ سر عبداللہ ہارون نے قیام پاکستان سے پہلے جتنے بھی پاکستان میں شعبے قائم ہوئے ان تمام میں اپنی خدمات پیش کی۔ ہماری ہمیشہ یہی کوشش ہوتی ہے کہ ہم پاکستان کے ان رہنماؤں کے بارے میں جنہوں نے پاکستان کے قیام کے لیے مستقل مسلسل جد و جہد سے پاکستان کو بنایا اور مسلمانوں کی فلاح بہبود کے لیے کام کیا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ اب یاد چاہوں گا۔ اللہ حافظ و ناصر۔